قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाए, क्या तुसां हक दे बारे एजी गाल आदेवे जेड़ा थारे को ला गए? क्या ए जादू है? जादूगर किदई कामयाब नहीं थींदे। उन आखे कि तू सारे कुल ई वजह तो आए कि साको हटा देवें ऊ दीन तू जेंदे ते पाते असां अपने प्यू डाडे को ते तुसां दुहाए भिरावां वास्ते ई सरजमीन दे विच सरबराही बन वञे।